सुथरा पंजाब अपनी नौयत का बड़ा प्रोग्राम है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पंजाब असम्बली की कारकर्दगी नुमाया रही। मार्बल फैक्ट्रियों में मजदूरों की अमवात ज्यादा होती हैं। मार्बल की धूल से मोहलिक बीमारी पैदा होती है। इस मसले का हल भी पंजाब असम्बली में निकाला। हल्के और अवाम के मसाइल असम्बली में हल करने की कोशिश की। कौमी असम्बली इजलास। हुकूमत कोरम पूरा करने में नाकाम। अपोजिशन की निशानदही पर स्पीकर ने ईवान में कार्रवाई मुअत्तल कर दी। 240 अरकान में से सिर्फ 84 अरकान मौजूद। अपोजिशन की निशानदही पर स्पीकर ने ईवान में कार्रवाई मुअत्तल कर दी। बानी पीटीआई से मुलाकात का मामला। वज़ीर-ए-आला केपी के इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंचे। सुहेल आफरीदी मुलाकात की दरख्वास्त दायर करने गए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वज़ीर-ए-आला खैबर पख्तूनख्वा से मिलने से इनकार कर दिया। एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया, चीफ जस्टिस किसी से मुलाकात नहीं कर रहे। चीफ जस्टिस ने ना एडवोकेट जनरल ना किसी वकील से मुलाकात की। अदालती अहकामात के बावजूद हमें मुलाकात नहीं करवाई जा रही। वज़ीर-ए-आला केपी के सुहेल आफरीदी ने कहा, बानी पीटीआई को कमजोर करने के लिए तमाम हरबे आजमाए जा रहे हैं। सुहेल आफरीदी कहते हैं कि हमारे साथ इम्तियाजी सलूक बरता जा रहा है। हम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मिलने आए। चीफ जस्टिस चैम्बर आए लेकिन मिलने से इनकार कर दिया। हम चाहते हैं हमारे लीडर उसकी फैमिली से मुलाकात करवाई जाए। अगर हमारी बात ना सुनी गई तो पुरअमन एहतजाज हमारा। सिक्योरिटी फोर्सेस का डेरा इस्माइल खान में बड़ा ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन खुफिया इत्तलात पर किया गया। ऑपरेशन के दौरान भारतीय हिमायत याफ्ता 22 खारिज को हलाक किया गया। इलाके में पाए जाने वाली किसी भी भारतीय हिमायत याफ्ता खारजी के खात्मे के लिए सिक्योरिटी फोर्सेस का सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी। सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से मुल्क में VN अज़्म इस्तेहकाम के तहत इंसदाद दहशतगर्दी मुहिम पूरी कुव्वत से जारी। व्हाइट हाउस हमले में नेशनल गार्ड्स की जख्मी खातून अहलकार दम तोड़ गई। दूसरा अहलकार जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा है। नेशनल गार्ड्स पर हमला करने वाले की हालत भी तशवीशनाक है। अमेरिका में गैर कानूनी तौर पर आने वाले तारकीन वतन मुश्किलात पैदा करते हैं। अमेरिकी सदर की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, वेनेज़ुएला को हद में रखने के लिए जल्द कार्रवाई शुरू करेंगे। हमारे B-2 बमबार तैयारों ने 37 घंटे परवाज की और हदफ को निशाना बनाया। मजीद तैयारों का बड़ा ऑर्डर दे दिया। अफगान तालिबान रजीम के पड़ोसी ममालिक पर हमले बंद ना हो सके। पाकिस्तान के बाद ताजिकिस्तान भी निशाने पर आ गया। अफगानिस्तान से ताजिकिस्तान में ड्रोन हमला। 3 चीनी मुलाजमीन हलाक। ताजिक हुकाम के मुताबिक हमला 26 नवंबर की रात को हुआ, जिसमें चीनी मुलाजमीन के कैंप को निशाना बनाया गया। ताजिकिस्तान में दहशतगर्द हमले में 3 चीनी शहरियों की हलाकत। पाकिस्तान का इजहार अफसोस। तर्जमान दफ्तर खारजा के मुताबिक पाकिस्तान का चीन और ताजिकिस्तान की हुकूमतों और अवाम से गहरी ताज़ियत और यकजहती का इजहार। पाकिस्तान की जानिब से दहशतगर्द हमले की सख्त तरीन अल्फाज में मुज़म्मत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बरतानिया के निजी दौरे पर लंदन पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म के तैयारे ने लूटन एयरपोर्ट पर लैंड किया। हाई कमिश्नर और मकामी लीगी क़यादत ने वज़ीर-ए-आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का लंदन में 4 दिन क़याम मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म गुज़श्ता रोज़ दौरा बहरीन का मुकम्मल करके पहुंचे थे। स्मोक तदारुक के हवाले से दायर दरख्वास्तों पर समाअत। लाहौर हाई कोर्ट ने नासिर बाग में दरख्तों की कटाई पर बरहमी का इजहार करते हुए रिपोर्ट तलब कर ली। नहीं आ रही कि बार बार कहने के बावजूद दरख्त कैसे कट जाते हैं। अदालत ने रिमार्क्स में कहा कि हुकूमत भी कह रही है कि दरख्त नहीं काटे जाएंगे। वकील LDA ने बताया कि कोई दरख्त नहीं काटे जा रहे।
ناصر باغ میں زیر زمین وکلا کے لیے پارکنگ بنا رہے ہیں۔ عدالت نے ممبر جوڈیشل کمیشن کو ہدایت کی کہ ناصر باغ کا دورہ کر کے رپورٹ عدالت میں پیش کریں۔ پاکستانیوں کے لیے ویزوں پر کوئی پابندی نہیں۔ یو اے ای کی پاکستانیوں کے ویزوں پر پابندیوں کی تردید۔ چند پاکستانی ٹریول ایجنٹس نے ویزے کے خواہش مندوں کے ریکارڈ میں ٹیمپرنگ کی۔ حکومت پاکستان کو ٹیمپرنگ سے آگاہ کر دیا۔ یو اے ای سفارتکار نے واضح کر دیا، کہا کہ معمولی جرائم میں ملوث پاکستانیوں کو ریکارڈ درستگی کا موقع دیا گیا۔ علمی میدان میں بھارت کو سبکی کا سامنا۔ آکسفورڈ یونین کے مباحثے سے بھارتی وفد عین وقت پر فرار ہو گیا۔ پاکستانی ہائی کمیشن لندن کی جانب سے تصدیق۔ پاکستانی ہائی کمیشن کے مطابق بھارتی وفد کی پسپائی کے بعد پاکستان کو بلا مقابلہ فتح ملی۔ بھارتی پینل کی وجہ سے مباحثے کی ساکھ متاثر ہوئی۔ بھارتی وفد کی دستبرداری نے آکسفورڈ یونین جیسے فورم پر بھارتی بیانیے کی کمزوری بے نقاب کر دی۔ بھارت صرف ٹی وی پر شور مچانے میں مصروف۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے یوکرین تنازع کے خاتمے کی امید ظاہر کر دی۔ خبر ایجنسی کے مطابق روسی صدر نے کہا، یوکرین اور امریکہ کے درمیان ہونے والی بات چیت کے مثبت نتائج ہو سکتے ہیں۔ امریکہ اور یوکرین کے درمیان زیر بحث امن تجاویز یوکرین تنازع کے خاتمے اور امن معاہدے کی بنیاد بن سکتی ہیں۔ یوکرینی صدر زیلنسکی کے مطابق یوکرین اور امریکی نمائندوں کی ملاقات رواں ہفتے جنیوا میں ہوگی۔ لاہور میں فضائی آلودگی کا راج برقرار۔ آلودہ ترین شہروں میں دوسرا نمبر۔ AQI 459 ریکارڈ۔ سب سے زیادہ سول سیکریٹریٹ میں 993، برکی میں 382 ریکارڈ، عسکری ٹن 272، علامہ اقبال روڈ 272 اور سب سے کم سموک بیدیاں روڈ پر 173 ریکارڈ۔ ماہرین کے مطابق سموک کے باعث بچے اور بزرگ شہری زیادہ متاثر ہونے کے امکانات۔ لاہور میں فضائی آلودگی کا راج برقرار۔ سہ ملکی سیریز کا آخری راؤنڈ۔ سنسنی خیز مقابلے کے بعد سری لنکا نے پاکستان کو 6 رنز سے شکست دے دی۔ قومی ٹیم 185 رنز کے ہدف کا تعاقب کرنے میں ناکام۔ پاکستان کو شکست دینے کے بعد سری لنکا سیریز کے فائنل میں پہنچ گیا۔ فائنل میں پھر پاکستان اور سری لنکا مد مقابل ہوں گے۔ سری لنکن باؤلر 184 رنز کا دفاع کرنے میں کامیاب۔ سری لنکن باؤلر دشمانتھا نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ ایشان ملنگا نے 2، وانینڈو کی 1 وکٹ۔ اور اردو ادب کی نامور شخصیت بانو قدسیہ کا آج 97واں یوم پیدائش۔ بانو قدسیہ 28 نومبر 1928 کو فیروز پور میں پیدا ہوئی۔ اردو ادب کا شاہکار راجہ گدھ بانو قدسیہ کی لازوال تخلیق۔ بانو قدسیہ کی ادبی خدمات پر ستارہ امتیاز، ہلال امتیاز، کمال فن ایوارڈ سے نوازا گیا۔ انہیں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ بھی دیا گیا۔